अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ वुल्फ्सबेन की 12 एपिसोड। तो आज की एपिसोड भी बहुत ही मज़ेदार और धमाकेदार है। तो बिना टाइम ज़ाया किए जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 12 की तरफ। तो लेट्स स्टार्ट। वैम्पायर किले की ऊंची बालकनी के साथ जुड़ी वो बड़ी खिड़की आधी खुली थी, जहाँ से रात का एक नई शहर से जुड़ता ताल्लुक बआसानी देखा जा सकता था। रात अपनी आखिरी सांसें ले रही थी और आसमान पर चांद अभी तक मौजूद था, मध्यम मगर वाज़े होने के बावजूद बेहद खूबसूरत। सब जख्मी वैम्पायर्स के जख्म जांचे जा चुके थे। रात के बीतने के बाद जो कयामत आने वाली थी उसकी दस्तक कभी से लूसियन को सुनाई दे रही थी। लूसियन वहीं खड़ा था। उसका एक हाथ खिड़की के किनारे पर टिका हुआ था, जबकि दूसरा मुट्ठी की सूरत बंद था। इसी बंद हाथ पर एक लंबा सा कट था जहां खून जम चुका था। आज तक इसने सिर्फ जख्म दिए थे, खून बहाया था, लेकिन अब अपने आप को खुद जख्म लगाने के बाद वो एक नए जज्बे से आ मिला था। उसके बर्फ जैसे सीने में एक चिंगारी भड़क चुकी थी। इसकी सुर्ख आंखें सीधा चांद पर जमी थी। आमतौर पर वैम्पायर चांद को इस तरह नहीं देखते। इनके लिए चांद सिर्फ एक रोशनी है, ना ताकत देता है और ना कमजोर करता है। वो चांद को तब देखते हैं जब इनके अंदर कुछ बेचैन हो, और आज लोसियन बेचैन था। इसे गुस्सा कहिए या बेकरारी, मगर कुछ तो था। एक अजीब सा खिंचाव महसूस हो रहा था जो उसे खुद समझ नहीं आ रहा था। तुम यहाँ हो? उसके कमरे का दरवाजा खुलने की मध्यम आवाज के साथ कैलन अंदर आया तो उसके हाथ में ब्लड वाइन के 2 ग्लास थे। लूसियन ने पलटकर नहीं देखा, बल्कि वो इसी सिमत खड़ा टस से मस ना हुआ। थकावट के लिए कुछ देर आराम कर लेते या कुछ पी लो अगर एनर्जी डाउन है तो। कैलन ने आहिस्ता से अकब की तरफ बढ़कर ताकीद की। इसकी नजरें भी एक लम्हे को लूसियन पर टिकी, जहां शदीद खामोशी छाई थी। कैलन ने एक गहरे मरून रंग का महलूल वाला ग्लास लूसियन की तरफ बढ़ाया ही जिसने वो ग्लास थामा ही कि कैलन भी उसके बराबर आ रुका। वो खुद भी कुछ देर बाद होने वाले हंगामे के लिए फिक्रमंद था। सब एल्डर्स अपना खाना पीना, शिकार और आराम मुकम्मल करके बस आने ही वाले थे। लूसियन ने ग्लास होंठों से लगाते एक सिप लिया और फिर से वो चांद की तरफ तकने लगा। जमीन पर खोने वाले आसमान पर नहीं मिलते लूसी। कैलन की अफसुर्दा आवाज पर लूसियन ने जरा सी निगाह कैलन पर डाली। ना मिले, मैं तो बस ये देख रहा हूँ ऐसा क्या है इस चांद में जो वेयरवुल्फ्स को ताकत कंट्रोल करता है, और ऐसा क्या है इसकी रोशनी में कि शैडो वॉकर्स का जिस्म जलने लगा था। लूसियन की बात सुने कैलन गहरा मुस्कुराया। कैलन की मुस्कुराहट में हल्की सी दानाई और थोड़ा सा तंज घुला हुआ था। आखिरकार तुम वो सवाल पूछ रहे हो जिससे हम हमेशा दूर रहे हैं, वो आहिस्ता से बोला, अपना ग्लास होंठों से लगाते एक खून बड़ा, फिर खिड़की के पार फैले आसमान को देखने लगा। चांद सिर्फ रोशनी नहीं है लूसियन, वो धीरे से बोला, ये तवाज़ुन है। लूसियन की सुर्ख आंखें जरा सी सुकड़ी। तवाज़ुन? लूसियन को हैरत घेरने लगी। हाँ, कैलन ने मुस्कुराकर सर हिलाया। वेयरवुल्व्स के लिए ताकत है, कंट्रोल है, इनकी रूह का हिस्सा है। इसने जरा तवक्कुफ लिया। और हमारे लिए? लूसियन की बात पर वो हल्का सा मुस्कुराया। ये सिर्फ एक आईना है जो हमें हमारा असल दिखाता है। लूसियन की मुट्ठी मजीद भिंच गई। और शैडो वॉकर्स? इसने सर्द लहजे में पूछा तो कैलन के चेहरे की मुस्कुराहट मध्यम पड़ गई। वो अंधेरे से बने हैं। इसने खिड़की के बाहर फैलती मध्यम रोशनी को देखते हुए बताया तो लूसियन की भवें उठी। खालिस अंधेरा, बेकाबू, बेरूह, वो उनकी तारीफ बता रहा था। और चांद की रोशनी? लूसियन आहिस्ता से पूछते बोला। अंधेरे को बर्दाश्त नहीं होती। लूसियन की नजरें फिर से चांद पर जम गई। चांद वाकई मध्यम हो रहा था क्योंकि सहर करीब थी। तो हम? लूसियन ने धीरे से कहा। हम क्यों नहीं जलते? कैलन ने इसकी तरफ देखा और इस बार इसकी मुस्कुराहट संजीदा थी। क्योंकि हम अंधेरे से बने जरूर हैं, वो बताते बोला, मगर हम मुकम्मल अंधेरा नहीं है। ये अल्फाज कुछ लम्हों के लिए हवा में मुअल्लक रह गए। लूसियन के जहन में जैसे कोई धुंधली सी गुत्थी सुलझने लगी थी। वो मुकम्मल अंधेरा नहीं था। उसी लम्हे इसके जहन में एक चेहरा उभरा। अलीरा को सोचते ही लूसियन की सांस हल्की सी बेतरतीब हुई तो कैलन ने ये मामूली सा बदलाव महसूस कर लिया। तुम उसे ही सोच रहे हो अब भी? वो सीधा होते लूसियन पर निगाहें जमाए बोला तो लूसियन ने कोई जवाब ना दिया, मगर इसकी खामोशी ही काफी थी जिस पर कैलन ने गहरा सांस लिया। तुम्हें अंदाजा भी है तुम कहाँ खड़े हो लूसियन? वो इसके सामने आकर खड़ा हुआ। एक तरफ तुम्हारा कबीला है, तुम्हारा खून, तुम्हारी सल्तनत। इसने उंगली उठाकर इसके सीने की तरफ इशारा किया। और दूसरी तरफ? कैलन बोलते बोलते रुक गया। एक वेयरवुल्फ? कैलन के सवाल पर दोनों के बीच खामोशी छा गई। लूसियन ने आहिस्ता से ग्लास नीचे रखा। वो सिर्फ वेयरवुल्फ नहीं है,
اس کی آواز مدھم مگر واضح تھی۔ کیلن نے آنکھیں بند کر کے ہلکا سا سر جھٹکا۔ یہی تو مسئلہ ہے، وہ افسوس اور ڈر میں بڑبڑایا۔ تم اسے صرف نہیں سمجھو گے اب، اور یہی تمہاری تباہی ہے۔ کیلن کے ڈر کر جتانے پر لوسین کو کوئی فرق نہ پڑا۔ ان کے جمے دل فیصلوں کے معاملے میں بھی پتھر ہی تھے۔ اسی لمحے باہر آسمان کا رنگ بدلنے لگا۔ چاند مزید مدھم ہوا اور افق پر ہلکی سی روشنی ابھرنے لگی تھی۔ کیلن نے فوراً کھڑکی کی طرف دیکھا۔ سحر ہو رہی ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا، اور اس کے ساتھ ہی لوسین کی طرف مڑا۔ قیامت بھی قریب ہے۔ جیسے ہی اس کے الفاظ ختم ہوئے، بالکنی کا دروازہ زور سے کھلا۔ ایک سپاہی اندر داخل ہوا، اس کی سانس پھولی ہوئی تھی، چہرے پر خوف واضح تھا۔ لارڈ لوسین، اس نے جھک کر پکارا۔ ایلڈرز، اس کی آواز کپکپائی، آپ کو فوراً عظیم حال میں طلب کیا گیا ہے۔ کمرے میں اس سپاہی کے بتاتے ہی خاموشی چھا گئی۔ لوسین ایک لمحے کو آنکھیں بند کی، پھر آہستہ سے کھولی۔ اب ان میں کوئی الجھن نہیں تھی، صرف فیصلہ تھا۔ وہ سیدھا کھڑا ہوا، اپنی جیکٹ درست کی اور بغیر کچھ کہے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ کیلن نے اسے جاتے دیکھا، پھر آہستہ سے سر جھکا کر اس کے پیچھے چل پڑا۔ پیچھے کھڑکی سے جھانکتا چاند اب مکمل طور پر غائب ہونے کے قریب تھا، اور ایک نئی صبح اپنے ساتھ خون، فیصلے اور شاید تباہی لے کر آ رہی تھی۔ صبح کی نرم روشنی کھڑکی سے اندر پھسلتی آ رہی تھی۔ وہ ساری رات الیرا کے سرہانے بیٹھا، اس کی ٹوٹتی جڑتی سانسوں کے ساتھ ہی جیتا اور مرتا رہا تھا۔ ویسے بھی یہ رات ڈریون کے لیے بہت مشکل تھی، مگر وہ مطمئن تھا کہ الیرا اور ایلین دونوں کم از کم آرام و سکون میں ہیں۔ یہاں تک کہ اس نے نیما کو بھی رات سونے بھیج دیا تھا، حالانکہ جانتا تھا آج وہ بھی سو نہیں سکتی تھی۔ وہ الیرا کو اس طرح بے جان محسوس کی اپنی جان نکلتی محسوس کرتا رہا تھا، لیکن صبح کے قریب اسے الیرا کا جسم زخموں سے شفا پاتا محسوس ہونے لگا، تو ڈریمن کی جان میں جان لوٹی اور پھر سے خورش آیا کہ وہ اپنے کمرے کی مہمان خاص کے لیے کچھ کرے۔ جتنا وہ کل یہاں بستی میں آنے کے بعد ڈری اور روئی تھی، اس کے بعد جب تک وہ اتنا خوش ہو کر مسکرا نہ لیتی، ڈریمن کو چین نہیں آنے والا تھا۔ نرم بستر پر لیٹی ایلین کی پلکیں ہلکی سی جنبش کے ساتھ کھلی۔ چند لمحے وہ یوں ہی خاموش لیٹی رہی، پھر جیسے ہی اس کی نظر کمرے پر پڑی، وہ ایک دم چونک کر سیدھی ہو بیٹھی۔ یہ کمرہ وہی کمرہ نہیں تھا، ہر طرف رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ جنگل کے نایاب پھول، سرخ، نیلے، جامنی، سنہری جھلک لیے سفید پھول، کچھ بستر پر بکھرے ہوئے، کچھ کھڑکی کے کنارے سجے، اور کچھ دیواروں کے ساتھ لٹکی بیلوں کی صورت میں خوشبو کے تیز جھونکے بکھر رہے تھے۔ ہلکی مگر مدہوش کر دینے والی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ ایلین کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ اس کے لبوں سے بے اختیار نکلا۔ وہ اس کمرے کی خوشبو، خوبصورتی اور سکون سے جیسے نڈھال ہو گئی۔ وہ آہستہ سے بستر سے اتری، اس کے ننگے پیر نرم پتیوں سے مس ہوئے، پھر اس کے قدم پھولوں پر پڑے تو وہ ہلکے سے مسکرائی۔ ڈریمن، وہ اٹھی اور گھوم کر پورے کمرے کو مبہوت ہوئے دیکھنے لگی۔ یہ کس نے؟ اس کا سوال ادھورا ہی رہ گیا، کیونکہ جواب اس کے دل نے دے دیا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ خود بخود گہری ہو گئی۔ اس کا دل باقی دھڑک اٹھا تھا۔ ڈریمن، وہ سرگوشی میں بولی، اور اس نے ایک پھول اٹھایا، اسے انگلیوں میں گھماتے ہوئے آنکھیں بند کر لی۔ کل رات کا ہر لمحہ جسے زندہ ہو گیا۔ اس کا ہاتھ تھامنا، اس کے ساتھ بیٹھنا، اس کی وہ مدھم آواز سوچتے ایلین کی گالوں پر ہلکی سی سرخی آئی۔ اکڑو کہیں کا، وہ ہلکے سے ہنسی۔ کہتا کچھ ہے، کرتا کچھ اور ہے۔ وہ بستر پر بیٹھ گئی۔ پھولوں کے بیچ وہ کوئی شہزادی ہی لگ رہی تھی۔ پھر اچانک جیسے اسے کچھ یاد آیا، وہ فوراً اٹھی اور دروازے کی طرف بڑھی۔ دروازہ کھلا اور باہر جھانکا۔ راہداری خالی تھی، مگر کچھ دور دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے ڈریمن کھڑا تھا، بازو سینے پر بندھے ہوئے، نظریں دوسری طرف گھمائے ہوئے، جیسے اسے کوئی دلچسپی ہی نہ ہو۔ ایلین کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ یہ سب تم نے کیا ہے؟ وہ دروازے سے ٹیک لگائے بولی۔ ڈریمن نے ایک لمحے کو اسے دیکھا، پھر فوراً نظریں ہٹا لی۔ کیا؟ وہ انجان بنا۔ ایلین نے ہاتھ میں پکڑا پھول اس کی طرف اٹھایا۔ یہ ڈریمن نے اس کے معصوم پرشوق سوال پر کندھے اچکائے۔ جنگل ہے، پھول تو ہوں گے ہی۔ ایلین نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ اچھا، وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھی۔ تو یہ سب خود چل کر میرے کمرے میں آ گئے؟ ڈریمن اس کی اپنی طرف بڑھنے کو دیکھتا دل فریب سی خاموشی میں ہی لپٹا رہا۔ ایلین اب اس کے بالکل قریب آ کھڑی ہوئی۔ آ بھی سکتے ہیں، تم بہت مہکتا جسم رکھتی ہو، اور یہ بھی ایسے ہی ہیں۔ وہ اب تک اپنا کریڈٹ لینے سے انکاری تھا۔ وہ تر و تازہ لگ رہا تھا، اس کے زخم مندمل تھے، اور اس کی الیرا ٹھیک تھی، تبھی وہ بھی مسکراتے انداز میں لوٹا تھا۔ تھینک یو سو مچ، وہ بہت نرمی سے بولی۔ ڈریمن نے اس کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں وہی لپک تھی جو کل رات تھی، مگر آج اس میں خوشی بھی شامل تھی۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر ہلکا سا رخ موڑ لیا۔
बस ऐसे ही शुक्रिया मत कहो, ये आम है। वो मध्यम अंदाज में बोलकर इसे मना कर गया तो एलीन ने मुस्कुराकर सर हिलाया। नहीं, ऐसे ही नहीं है ये, वो आहिस्ता से बोली। ये खास है। ड्रेवन के होंठों पर हल्की सी बेख्तियार मुस्कुराहट आई, जैसे इसने फौरन छुपा लिया, लेकिन एलीन ने वो मुस्कुराहट देख ली थी। और हाँ, वो शरारती अंदाज में बोली, अगर ये तुम्हारा रोज का रूटीन है ना तो मैं कहीं नहीं जा रही। ड्रेवन ने इससे जवाबी अंदाज में घूरा, मगर इस बार इसकी आंखों में सख्ती नहीं थी। ज्यादा खुश मत हो, वो फौरी उसके दांत देखते बोला। ये सिर्फ आज के लिए था। ड्रेवन का जताना भी जानलेवा था, यानी वो कह रहा हो कि वो गुज़िश्ता शब ड्रेवन के लिए बहुत खास थी। देख लेंगे ड्रेवन। इस लड़की की यही जिद और अदाएं ड्रेवन के अंदर कुछ ऐसा जगा रही थी जो वो जितना दबाना चाहता उतना ही उभर रहा था। क्या देखोगी तुम? वो थोड़ा घबरा उठा, जिस पर एलीन ने वो फूल अंदाजे से अपने फ्रेंच डिजाइन बने बालों के कोने में अटकाया। ड्रेवन की नजरें एलीन पर जा जमी। इस जंगली खूबसूरत फूल का बेजान वजूद उसके बालों में सजते ही हसीन हो गया। यही देखूंगी कि तुम कैसे मुझे जाने देते हो। मैं यहाँ आई हूँ तो कुछ ना कुछ मुकम्मल करके जाऊंगी। वो दानिस्ता पुरस्कार हुई। क्या मुकम्मल करोगी? वो जैसे बेताब सा हुआ, जबकि कुछ देर एलीन ने उसकी आंखों में बराह रास्त देखा, फिर जरा सा करीब होकर ड्रेवन की चांदनी जैसी ठंडी खुशबू इनहेल की। अपनी इस जंगल पर रिसर्च। वो बहुत पास होकर सरगोशी में मिनमिनाई तो ड्रेवन ने आईब्रो उठाकर उसकी आंखों में नाचती मस्ती देखी। हाँ, तुम यही मुकम्मल करती रहना। चलो कुछ खिलाता हूँ तुम्हें। वो इससे नजरें सरका लेता आगे बढ़ा तो एलीन भी भूख शदीद महसूस होने पर फौरी उसके हमरा चल पड़ी। राहदारी से गुजरते हुए ड्रेवन ने हल्के इशारे से खादिम को बुलाया। चंद ही लम्हों में बावर्ची खाने के सबसे आखिरी किनारे पर एक लकड़ी की नफीस मेज सजा दी गई। एलिन जैसे ही अंदर आई, उसकी नजर सीधी इस नाश्ते पर जा ठहरी जहां रंग बिरंगे जंगली फल थे, कुछ कटे हुए, कुछ पूरे। एक छोटे बर्तन में सुनहरा शहद रखा गया था और साथ हल्की भाप उड़ाता दूध। वो खुशी और हैरत से मुस्कुरा दी। ड्रेवन, ये मेरे लिए। ड्रेवन, ये सब मेरे लिए। ड्रेवन ने लापरवाही से कंधे उचकाए। जी, यहाँ मेहमान को भूखा नहीं रखा जाता। एलिन हफीफ सा हंसी, फिर फौरन कुर्सी खींच कर बैठ गई। मुझे तो लग रहा है मैं किसी जंगल में नहीं, किसी फैंसी रिजॉर्ट में आ गई हूँ। वो हंसती हुई बोली और एक फल उठाकर चखा। ये तो बहुत अच्छा है। वो वाकई एंजॉय कर रही थी। ड्रेवन एक तरफ खड़ा उसे देख रहा था, खामोशी से। इसके चेहरे पर वो खुशी, वो बेफिक्री, ये सब इसके लिए नया था। एली ने शहद में डुबोकर एक और फल का टुकड़ा खाया, फिर अचानक उसे कुछ याद आया। ड्रेवन, वो रुक गई। तुम्हारी बहन अलीरा, वो कहाँ है? ड्रेवन की आंखों में एक लम्हे को हल्की सी तकलीफ उभर आई, मगर इसने फौरन चेहरा संभाल लिया। वो ठीक है, वो मुख्तसर बोला तो एलीन मजीद बेचैन हुई। बस थोड़ी बीमार है। एलीन के चेहरे पर फौरन फिक्र आ गई। ओह, क्या हुआ उसे? वो संजीदगी से बोली। मैं उसे देख सकती हूँ, शायद मैं कुछ हेल्प। एलीन की फिक्र पर वो नफी कर गया। नहीं। ड्रेवन ने फौरन बात काटी, मगर फिर लहजा नरम किया। वो आराम कर रही है, अभी किसी से नहीं मिल सकती। एलीन ने आहिस्ता से सर हिलाया। ओके, वो फौरी मान गई। लेकिन अगर उसे कुछ चाहिए हो तो मुझे बताना प्लीज। इसकी आंखों में सच्ची फिक्र थी, सिर्फ रस्म नहीं। ड्रेवन उसे देखता रह गया। वो बता दूंगा, वो आहिस्ता से बोला। एलीन ने फिर से नाश्ता शुरू किया, मगर अब वो पूरी तरह खाने में मगन हो गई थी। तुम भी खाओ ना, वो इसे कुर्सी पर बैठने का इशारा करते बोली, जिस पर ड्रेवन ने उसके साथ बैठकर उसे देखा, लेकिन हल्का सा नफी में सिर हिलाया। मुझे भूख नहीं, तुम बताओ कुछ और खाना है? अगर अनाज, गोश्त। वो इसे देखती फौरन नफी कर गई। नहीं, मैं इसी से फुल हो गई। तकल्लुफ मत करो, मेरे लिए फ्रूट्स काफ़ी है। तुमने मेरी सुबह इतनी हसीन कर दी ड्रेवन कि मैं अपनी खुशी बता भी नहीं पा रही। तुमने ये सब मेरे लिए किया और मुझे स्पेशल फील करवाया। मैं तुम्हारी आदी हो जाऊंगी यूं। वो खाना पीना छोड़ गई, जिस पर ड्रेवन ने अपने हाथ को देखा जो एलीन के हाथ में जकड़ चुका था। मगर फिर जैसे ड्रेवन को उसकी मंगनी सोचकर अजीब सी तकलीफ हुई, और इसी तकलीफ भरी आंखों से वो एलीन को देखता अपना हाथ छुड़वा गया। अब ड्रेवन को क्या पता, एलीन की इस मार्च से मंगनी टूट चुकी है। एलीन के हाथ से इसका हाथ छूटा तो जैसे इसके चेहरे की मुस्कुराहट भी एक लम्हे को नोच ली गई। वो चंद पल उसे देखती रही, जैसे ये मतवक्को ना था। क्या हुआ? इसने धीरे से पूछा। इसकी आवाज में हल्की सी उलझन थी। ड्रेवन ने नजरें चुरा ली। वो कुर्सी से जरा सा पीछे हुआ। कुछ नहीं। अपनी सांस काबू में करते ड्रेवन की आवाज भारी हुई, मगर इस कुछ नहीं में बहुत कुछ था। एलीन ने भवें सुकेड़ी। तुम झूठ बोल रहे हो। वो सीधी होकर बैठी, इसकी नजरें अब पूरी तरह ड्रेवन के चेहरे पर जमी थी। फिर वो उठकर दीवार की तरफ बढ़ा तो एलीन भी उठी। तुम ऐसे नहीं थे कल, अभी भी नहीं थे। फिर अचानक
ڈریون نے اس کے ایک سے سوالوں پر بھنا کر مٹھی بھینچی۔ وہ اس سے دور رہنا چاہتا تھا مگر وہ خود اس کے قریب آتی جا رہی تھی۔ ایلین، وہ دھیرے سے اس کے خود کے قریب ہونے پر بولا، پھر جیسے الفاظ سنتے ہوئے رک گیا۔ کیا؟ وہ آنکھوں میں نمی سی بھر گئی۔ ہاں، تمہیں تھوڑا فاصلہ رکھنا چاہیے۔ یہ سن کر ایلین کی آنکھوں میں واضح نمی آئی۔ فاصلہ؟ وہ ہلکی سی ہنسی، مگر اس ہنسی میں چوٹ تھی۔ تم سے؟ کس سے؟ تم سے؟ ڈریون نے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں وہی معصومیت، وہی سچائی تھی جو اسے کمزور کر دیتی تھی۔ ہاں، باہر کر، بول ہی کیا؟ مجھ سے؟ کمرے میں ڈریون کی اقرار پر خاموشی چھا گئی۔ کیوں ڈریون؟ اس بار اس کی آواز بہت نرم اور ٹوٹی ہوئی تھی۔ ڈریون نے گہری سانس لی۔ کیونکہ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ایلین نے نظریں جھکا لی تھی، پر ڈریون کے جواب پر اس نے فوراً سر اٹھایا۔ کیوں ٹھیک نہیں ہے؟ اس کی آواز میں اب ضد اور نمی آ گئی تھی۔ میں خوش ہوں، تم نے مجھے خوش کیا، اس میں غلط کیا ہے؟ ڈریون کی نظریں ایک لمحے کو اس کے چہرے پر ٹھہری، پھر سخت ہو گئیں۔ غلط یہ ہے ہمارا قریب آ جانا، وہ آہستہ مگر بھاری لہجے میں بولا تو ایلین نے الجھ کر اس کے چہرے کو دیکھا۔ کہ تم کسی اور کی ہو۔ ایلین جیسے اس کے اگلے جواب پر پتھرا کر رہ گئی۔ وہ آنکھوں میں غصہ بھرے اسے دیکھ رہا تھا، پھر نظریں چرا لی۔ تم مارک کی بات کر رہے ہو؟ ڈریون کا جبڑا سخت ہوا تو اس نے فوری ایلین کو دیکھا۔ نام لینے کی ضرورت نہیں اس کا، وہ سرد مہری سے بولا تو ایلین کی آنکھوں میں بھی مسکائی۔ یعنی وہ شدید والی جلن کا شکار تھا۔ جو بھی ہے وہ تمہارا ہے۔ وہ اس کے جلتے انداز پر فدا ہوئی۔ ہے نہیں تھا، یہ 3 لفظی جملہ جسے کمرے کی فضا بدل کر رکھ گیا۔ ڈریون کی آنکھیں فوراً اس پر جم گئیں۔ کیا؟ ایلین نے بالکل عام انداز میں کندھے اچکائے۔ میری اور اس کی منگنی ٹوٹ گئی ڈریون۔ ڈریون کچھ لمحے اسے دیکھتا رہا، جیسے اس کے الفاظ سمجھنے میں وقت لگ رہا ہو۔ کیسے؟ کل تک تو تمہیں اس کے منہ سے خود بہت نکلا، مگر ڈریون نے اپنے بے خود الفاظ پر قابو پایا، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ وہ کل تھی، آج سب بدل چکا ہے۔ منگنی ٹوٹ گئی کیونکہ وہ بزدل نکلا، وہ بے فکری سے بولی۔ تو ڈریون کا سانس بحال ہوا۔ میں جنگل میں گم تھی اور اسے اپنی جان عزیز تھی۔ اس نے آنکھیں گھمائیں۔ ایسے آدمی کے ساتھ زندگی گزارنی ہو تو بہتر ہے اکیلے رہ لو۔ ڈریون کے اندر کچھ ہلکا سا سکون اترنے لگا۔ اور تم اس سے متاثر نہیں ہوئی؟ تمہیں منگنی ٹوٹنے پر افسوس نہیں ہوا؟ ایلین نے اسے ایسے دیکھا جیسے یہ سوال ہی عجیب ہو۔ کیوں ہو افسوس؟ میں کسی کے ساتھ زبردستی کیوں رہوں جس میں ہمت ہی نہ ہو، جب میں اس سے پیار ہی نہ کرتی ہوں؟ پھر وہ ذرا سا جھکی، اس کی آنکھوں میں شرارت آ گئی۔ ویسے بھی وہ سرگوشی میں بولی، مجھے بہادر لوگ پسند ہیں۔ ڈریون کی سانس ایک لمحے کو رک گئی۔ ایلین، وہ وارننگ دینے کے انداز میں بولا، مگر وہ رکنے والی کہاں تھی؟ اور تم؟ وہ آہستہ سے اس کے قریب ہوئی۔ تم تو حد سے زیادہ بہادر ہو۔ وہ معصومیت سے اس کے دل سے چھیڑ چھاڑ کر گزری۔ ڈریون نے فوراً ایک قدم پیچھے لیا۔ تم ناشتہ کر کے جا سکتی ہو اپنی ریسرچ کرنے۔ دن بھر جنگل سیف ہے، ہاں شام ہونے سے پہلے لوٹ جانا اپنے گھر، یا پھر… وہ اس سے دور ہوتا دروازے کی طرف بڑھا ہی جب کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ یا پھر… وہ اسے جاتا دیکھے بے چینی سے منمنائی۔ یا پھر میرے پاس آ جانا، جب تک چاہو میری رات میں مہمان رہ سکتی ہو ایلین۔ دونوں کی آنکھیں ملی تو ان میں بے حد رغبت تھی۔ مہمان کے علاوہ کوئی آپشن ہے؟ وہ اس کی طرف دیکھتی شدید کیوٹنس چہرے پر لائے بولی۔ کیا پتا ہو؟ ڈریون نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے تو وہ بھی مسکرائی۔ میں سوچتی ہوں کوئی مستقل حل، رات میں بتاتی ہوں۔ ویسے بھی منگنی یافتہ رہنے کی اتنی عادت ہو چکی تھی مجھے کہ اب ادھورا سا فیل ہو رہا ہے۔ دوبارہ منگنی کرنے میں کوئی حرج نہیں، مگر اس بار سب سامنے والے کی مرضی کے بجائے میری مرضی اور خوشی سے ہوگا۔ کیا کسی کو منظور ہے؟ وہ بازو سینے پر لپیٹی ہی جس طرح ادا سے بولی۔ ڈریون نے پیچھے رخ موڑتے ایلین کو دیکھا۔ منگنی کے بعد پھر سے منگنی بورنگ نہیں ہوگا لٹل مون؟ وہ نہایت سنجیدہ تھا۔ ایلین کی آنکھوں میں خفیف سی چمک آئی۔ کیا تم اس مصیبت جیسی مہمان کو ہمیشہ کے لیے سر پر منڈلانے کی اجازت دینا چاہتے ہو؟ ایسا نہ ہو تمہیں اس پر بعد میں شدید افسوس ہو، کیونکہ دنیا کے لیے تو نہیں، میں تمہارے معاملے میں بہت چپکو ثابت ہونے والی ہوں۔ مجھے امید دلا رہے ہو تم؟ پیچھے ہٹے تو شدید برا ماروں گی۔ ابھی تم نے میری ہڈیوں والے ہاتھوں کی مار نہیں کھائی۔ وہ اس کی باتوں پر بے اختیار ہنسا۔ تم روز روز میرے قریب آ کر مجھے احساس دلاؤ گی کہ تمہیں ہمیشہ کے لیے قریب کر لوں۔ اس سے اچھا ہے میں یہ احساس پہلے ہی ہم دونوں کے ہاتھ تھما دو، لیکن یہ آسان نہیں ہوگا۔ وہ اسے آنے والے وقت کا بتا تو نہ سکا، پر تمہید باندھ کر ڈرا ضرور دیا۔ تم بہادر ہو، سنبھالنا جانتے ہو، یہ میرے لیے آسانی ہی ہے۔ مجھے تم بہت پیارے لگنے لگے ہو۔ چند ملاقاتوں میں ہی اتنے عزیز ہو گئے۔ مجھے ڈیڈ کو یہ بتاتے خوشی ہوگی کہ اس بار جو شخص میری زندگی میں آیا وہ میں نے خود چنا۔
तुम मुझसे यही चाहते थे। वो अपनी गालों पर हथेलियों को जोड़े जिस इश्तियाक से ये बताती मुस्कुराई। ड्रेवन को इस पर से नजरें हटानी पड़ी क्योंकि सबसे पहले वो अलीरा और नीमा से अपनी ख्वाहिश डिस्कस करना चाहता था, और ड्रेवन का ये फैसला कहीं ना कहीं नीमा और अलीरा के जी उठने का सबब बनता महसूस हो रहा था। इससे पहले वो ड्रेवन की तरफ खुशी से बढ़ती, वो इसे हाथ बढ़ाकर रोक गया। नाश्ता मुकम्मल करो, रात बात करते हैं इस पर। वो कहकर जिस तरह भागा, एलीन ने हंसकर उसकी ये फरार की कोशिश देखी और मुस्कुराकर वापस आती कुर्सी संभाले बैठी, लेकिन अब उसका चेहरा तमतमा रहा था। क्यों उसकी जिंदगी तबाह करना चाहते हो ड्रेवन? रुक जाओ, ये सब क्या सोच रहे हो? तुम्हें कोई हक नहीं पहुंचता एक हंसती मुस्कुराती जिंदा दिल लड़की को अपने पीछे ख्वार किए जिंदा लाश बना दो। नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ जज्बातियत और पागलपन है। होश में आओ ड्रेवन। बहुत कुछ जिसे सबसे सख्ती से रोक रहा था, लेकिन अब कुछ रुक जाता ये मुमकिन ना लग रहा था। किले की फिजा अजीब हद तक बोझल हो चुकी थी। वही अजीम हाल जहां रात तक जश्न की रोशनी, कहकहे और खून की खुशबू मिली जुली थी, अब वहां खामोशी जहर की तरह फैली हुई थी। लंबे सतूनों पर जलती मशालों की आग भी जैसे मद्धम हो गई थी। हॉल के दरवाजे जोर से खुले और लूसियन अंदर दाखिल हुआ। इसके पीछे कैलन और चंद जख्मी वेम्पायर सिपाही भी थे। सबको हॉल में जमा होने की हदायत मिली थी। हॉल के वस्त में संगे मरमर की बुलंद तख्त पर जेलेटिन बैठा था। स्याह पोर्श, सुनहरी आंखों में सर्द गुरूर, चेहरा पत्थर जैसा बेतासुर था। इसके साथ रोजीना बैठी थी, खूबसूरत, मोहलिक और खतरनाक हद तक खामोश। और इनके इर्द गिर्द एल्डर्स यानी कदीम वैम्पायर्स विराजमान थे, जिनकी आंखों में सदियों की तारीकी बसी थी। इनकी मौजूदगी ही सांस लेना मुश्किल कर देती थी। जैसे ही लोसियन आगे बढ़ा, हाल में मौजूद सबकी नजरें इस पर जम गई। एक बुजुर्ग एल्डर ने अपनी लाठी जमीन पर मारी। ठक की आवाज गूंजी। हमें खबर मिली है। इसकी आवाज खुश्क और खौफनाक थी। कि तुम एक वेयरवुल्फ को बचाने गए थे? कैलन ने हल्का सा सांस भरा मगर कुछ ना बोला। लूसियन की नजरें सीधी एल्डर्स पर जमी थी। वो बेखौफ था, और वो भी। दूसरे एल्डर ने हकारत से बात काटी। एक सफेद वेयरवुल्फ? हाल में जैसे पुरस्रार सरगोशियां गूंजी। नायाब खतरनाक दुश्मन। चैलेटन ने आहिस्ता से अपना सर उठाया। इसकी हकारत भरी नजरें सीधी लोसियन पर जम गई। क्या ये सच है? इसकी आवाज धीमी थी मगर इसमें ऐसी ताकत थी कि दीवारें भी काम जाती। ये सच है, लूसियन ने बगैर पलक झपकाए जवाब दिया। तो एक लम्हे को जैसे वक्त रुक गया और फिर हंगामा फट पड़ा। गद्दारी! ये पागल हो गया है। फेयरवुल्फ के लिए जंग! रोजीना ने अपनी उंगलियां तख्त की बाजू पर कस ली। इसकी आंखों में गुस्सा भी था और तशवीश भी। लूसियन, वो तेजी से उठी। तुम्हें अंदाजा भी है तुमने क्या किया है? वो इसके करीब आई। कल तुमने हमें बताया कि तुमने ड्रेवन को मार दिया। इसकी आवाज और सख्त हो गई। और आज वो जिंदा है। ये जुमला हॉल में जहर की तरह फैला। सबकी नजरें फिर लूसियन पर जम गई। जेलेटन अब खड़ा हो चुका था। तुमने झूठ बोला। इसकी आवाज अब बर्फ जैसी सर्द थी। और इससे भी बदतर, वो एक एक लफ्ज चबाकर बोला। तुमने हमारे दुश्मन को बचाया। जेलेटिन के घराने और लूसियन पर चीखने को देखे कैलन आगे बढ़ा। वो सिर्फ कैलन ने लूसियन का दिफा करना चाहा। खामोश! एल्डर की धाड़ गूंजी। तुम भी इसमें बराबर के शरीक हो कैलन। तुम अपनी सजा भूल गए थे क्या कि लूसियन को भी अपने नक्शे कदम पर ले गए? भूल गए थे क्या कि तुम्हें कैसी भयानक सजाएं मिली एक वेयरवुल्फ की तरफ झुकाव पर? क्या तुम भूल गए? क्या तुमने लूसियन को इस रास्ते जाने से नहीं रोका? हॉल में जैसे सबकी सांस थम गई। खुद लूसियन ने तड़प कर कैलन की तरफ शिकवा निगाहें जमाई, जैसे कैलन के इस राज को जानकर वो भी पथरा गया हो। लूसियन को अब समझ आई क्यों कैलन इसे सबसे रोकने की कोशिश में था। जी जनाब, तो कैसी लगी इस हफ्ते की लास्ट एपिसोड? तो यकीनन मज़ा आया होगा। नेक्स्ट जो वीक है वो इस नॉवल का लास्ट वीक है, क्योंकि ये 18 तक एपिसोड मैं करूँगी, ज़्यादा नहीं लंबा करूँगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, अपना प्यारा सा तबसरा देना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय बाय।